अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, नवाज़ शरीफ साहब कई मरतबा इक़्तिदार से निकाले गए और उतनी ही दफ़ा वो वापस भी आए, उन्होंने कम बैक किया। सियासत में जब जब उनके बारे में यानी कि ये तासुर कायम किया गया कि उनकी सियासत ख़त्म हो गई, उनके ऊपर कांटा लग चुका है, अब उनकी वापसी का कोई इम्कान नहीं है, तब तब उन्होंने कम बैक किया और बड़ा स्ट्रॉन्ग कम बैक किया। ये अगर कुल मिला के मैं आपसे कहूँ तो चौथा बड़ा कम बैक होगा जो नवाज़ शरीफ साहब अपने सियासी कैरियर में कर रहे हैं, क्योंकि अभी जो हालात हैं, अभी जो मामलात नज़र आ रहे हैं, अभी चीज़ें जिस तरफ को जा रही हैं, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, जो डिप्लोमेटिक सर्कल्स में डिस्कशंस हो रही हैं या जो सियासी हलकों में बातचीत हो रही है, उसके मुताबिक एक दफ़ा फिर नवाज़ शरीफ साहब की वापसी जो है वो बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से हो रही है। और इसकी जो मंजिल मकसूद है वो वही ज़ाहिर सी बात है पावर कॉरिडोर्स हैं और इक़्तिदार है और पार्लियामान में वापसी है। तो ये सारी चीज़ें बिल आखिर हम फिर अपनी आंखों के सामने एक मरतबा फिर होते हुए देख रहे हैं। लेकिन ये सारा कुछ खुद ब खुद नहीं हो जाता। इसके लिए ज़ाहिर सी बात है आपको कोई स्ट्रैटेजी चाहिए होती है, आप कोई चाल चलते हैं, आपके अंदर कोई क्वालिटीज़ होती हैं या आप कोई ऐसी चीज़ें कर रहे होते हैं कि जिसकी वजह से अल्टीमेटली आपको ये फ़ायदा हो रहा होता है। तो ऐसी 3 चीज़ों का जिक्र आज मैं करूँगा आपके साथ कि वो ऐसी 3 कौन सी जो हैं वो चालें हैं जो नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो चलते हैं और वो कामयाब हो जाते हैं। ऐसे कौन से वो 3 पत्ते हैं या आप कह लें कि ऐसे वो कौन से 3 कार्ड्स हैं कि जो वो अपने बिल्कुल, आप कहते हैं ना कि क्लोज टू हिज चेस्ट वाली बात है कि वो अपने बिल्कुल सीने से लगाए रखते हैं और उनके ऊपर बड़ी सख्ती से अमल पैरा रहते हैं, और शायद यही उनकी कामयाबी का राज है। ये जो वापसी है ये ज़ाहिर है खुद ब खुद नहीं हो जाती है। इसके लिए आपको कोई स्ट्रैटेजी चाहिए होती है, कोई आप चाल चलते हैं, कोई आप प्लान बनाते हैं और उस प्लान पर फिर बड़ी सख्ती से अमल पैरा रहते हैं, तब जाकर आप कामयाबी के करीब पहुँचते हैं। तो ऐसी कौन सी 3 बड़ी चीज़ें थी या हैं जो नवाज़ शरीफ साहब करते रहे हैं। मैं ज़्यादा माजी में नहीं जा रहा हूँ, मैं इमरान खान से यहाँ तक का जो सफ़र है उसको अगर हम एनालाइज़ करें तो ऐसी 3 कौन सी बड़ी चीज़ें थी, 3 ऐसे कौन से टर्निंग पॉइंट्स थे कि जिनके ऊपर जब उन्होंने अपनी स्ट्रैटेजी बनाई, अपना प्लान बनाया, तो वो सख्ती से कारबंद रहे और शायद उन्होंने ही इन चीज़ों पे जो उनका अमल पैरा रहना था उन्होंने उसको पे ऑफ किया। न सिर्फ पे ऑफ किया बल्कि इसमें से मैं एक जो कंडीशन है, एक जो उनका प्लान है या एक जो उनकी टैक्टिक है, उसके ऊपर तो आपको यहाँ तक कहूँ कि इस्टेब्लिशमेंट भी दाद दिए बिना नहीं रह सकी। उसका भी मैं जिक्र आगे चल के करता हूँ कि वो कौन सी ऐसी चाल है कि जो वो चलते हैं और उसके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट ने बारहा उनको आजमा भी लिया, देख भी लिया, लेकिन वो अब मोतरफ हो गए कि हाँ जी ये वाली क्वालिटी जो है नवाज़ शरीफ साहब पोजेस करते हैं। तो जो पहला यानी कि आप कह लें कि जो ट्रेट है वो है खामोश रहने का फ़न और मौके पर अपनी बात को, अपने मुद्दे को, अपनी चीज़ को, अपने जो उनका मसला है उसको आगे बढ़ाना, उसको उठाना। वो आप उनके पॉलिटिकल कैरियर में देख लें, कई मरतबा ऐसे मौके आए हैं कि जब वो एक बयानिए के ऊपर बड़ी शिद्दत के साथ आगे आते हैं और फिर थोड़ा अरसा गुजरता है तो वो उसी के ऊपर खामोशी भी इख्तियार कर लेते हैं, फिर वो थोड़ा सा वक्त गुजरता है तो उसके बाद फिर उसी बयानियों को पूरी शद्दोमद के साथ जो है वो आगे बढ़ाने में लग जाते हैं। तो ये जो इंटरवल्स आते हैं, ये जो पॉजेज आते हैं, ये जो गैप्स आते हैं, ये जो वक्फे आते हैं उनकी तमाम स्ट्रैटेजी में, ये बेसिकली एक डेलिब्रेट अटैम्प्ट होता है। ये एक कैलकुलेटेड जो है वो मूव होती है। ऐसा नहीं होता कि आप बस रैंडमली कभी कुछ करने लग जाते हैं और कभी नहीं करते हैं। इसकी मैं 1-2 मिसालें आपको दे दूं कि जैसे नवाज़ शरीफ साहब जेल में रहे तो जैसे अभी इमरान खान साहब हैं कि रोज़ाना उनका कोई ना कोई बयान, कोई ना कोई बात, कोई ना कोई चीज़ आ रही है जिससे उनके माइंड सेट का पता चल रहा है कि वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या चाह रहे हैं, उनको क्या चीज़ें तंग कर रही हैं, क्या चीज़ें उनको अच्छी लग रही हैं, क्या बुरी लग रही हैं। हर चीज़ यानी कि उनके वकला के ज़रिए, उनकी बाकी जो मुलाकात करने वाले हैं उनके ज़रिए हम तक पहुँच रही है। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब जब जेल में रहे तो बड़ा लिमिटेड सा उनका जो है ना वो इंटरेक्शन रहा बाकी दुनिया के साथ जो बाहर लोग मौजूद थे। जब इमरान खान साहब इक़्तिदार में थे, पावर में थे, उनको हर तरह की सपोर्ट हासिल थी, तो वो वक्त था कि जब नवाज़ शरीफ साहब ने अपनी इस स्ट्रैटेजी पे अमल किया और उन्होंने खामोशी से ज़्यादा वक्त गुजारा। हत्ता कि वो जब लंदन जाने में भी कामयाब हुए विद द परमिशन ऑफ दैट मतलब पीटीआई गवर्नमेंट, उसके बाद भी उन्होंने काफ़ी अरसा खामोशी से गुजारा है। ये खामोशी का अरसा गुजारा। और साथ ही अगर आपने नोट किया हो तो मरियम नवाज साहिबा भी बीच में कई मरतबा ऐसा होता है कि वो बड़े लंबे लंबे पॉजेज लेती हैं और वो खामोश रहकर अपना वक्त गुजारती हैं। तो ये बाप बेटी की एक मुश्तरका आप कह लें कि क्वालिटी है या सिफ्त है या उनका एक ट्रेट है या उनकी एक जो है ना वो टैक्टिक्स में काउंट होता है कि जनाब वो ये काम किस वक्त करना है, किस वक्त नहीं करना, कौन सी बात कहनी है अभी, कौन सी नहीं कहनी है। तो वो इस चीज़ के ऊपर बड़े कारबंद रहते हैं। दूसरा जो उन्होंने काम किया वो भी बड़ा अनयूजुअल है। वो ये था कि इमरान खान साहब की गलतियों से या आप कह लें कि उनकी बेवकूफ़ियों से उन्होंने फ़ायदा उठाया। जहाँ जहाँ इमरान खान साहब ने मिस्टेक्स की, जहाँ जहाँ उन्होंने इर्रेशनल जो भी स्टेप्स लिए, उसको जो है नवाज़ शरीफ साहब ने अपने फेवर में किस तरह यूज़ किया, उसकी मैं आपको चंद मिसालें दे देता हूँ। जनरल बाजवा की एक्सटेंशन जो है वो मौका था कि जब सब ने तनकीद की और PMLN को भी जो है बड़े ताने सुनने पड़े कि जी ये आप कौन सी वोट को इज़्ज़त दे रहे हैं और फलाना और ये और वो फलाना। लेकिन वो वक्त अब चूंकि गुजर गया, अगर आप उसको रैशनली एनालाइज करें तो ये भी एक स्ट्रैटेजी थी, एक प्री प्लान उनका जो है ना वो एक मूव था
کہ اگر اس وقت جنرل باجوہ کو ہٹایا جاتا ہے تو پولیٹیکلی اسپیکنگ اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ اس کا فائدہ نون لیگ کو شاید نہیں ہوگا، کیونکہ نیا آرمی چیف نون لیگ اپوائنٹ نہیں کرے گی. جو نیا آرمی چیف آئے گا وہ عمران خان صاحب کی مرضی سے آئے گا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ نیا آرمی چیف جو ہے اس وقت وہ جنرل فیض کو لگا دیتے. تو وہ سارے معاملات کا بھی آپ کو علم ہی ہے کہ جنرل فیض کے یا عمران خان صاحب کے جو معاملات تھے ایک دوسرے کے ساتھ جتنی قربت تھی، تو اگر وہ جنرل فیض کو آرمی چیف لگانے میں کامیاب ہو جاتے تو پھر نون لیگ کا کیا حشر ہوتا اور وہ کس جگہ کھڑی ہوتی آج. تو یہ بھی ایک شاید ان کے مائنڈ میں کیلکولیشن تھی، اور انہوں نے اس وقت جو جنرل باجوہ کو سپورٹ کیا ان کی جو ایکسٹینشن کو، وہ بہرحال اس کو مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ وہ ایک گناہ تھا، اور شکر ہے کہ میں اس گناہ کا حصہ نہیں. پارٹی لیڈرشپ نے بھی نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو سپورٹ کیا. لیکن اب اگر آپ ان سے بیٹھ کے پوچھتے ہیں بہت سارے پارٹی لیڈر سے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اٹ واز اے اسمارٹ موو، کہ اس وقت اگر ہم یہ کر دیتے تو نیا آرمی چیف بھی پی ٹی آئی لگا دیتی، اور نیا آرمی چیف جب وہ اپنی مرضی کا لگا دیتے تو پھر پتہ نہیں معاملات ہمارے ہاتھ میں رہتے یا نہ رہتے، یا بلکہ ان کا یہ گمان ہے کہ ایسا ہم سوچنا ہی چھوڑ دیتے کہ پھر کوئی ہماری بھی دال گلتی اور ہمارا بھی کوئی کام بنتا. اب اس کا الٹیمیٹ فائدہ کیا ہوا؟ اس کا الٹیمیٹ فائدہ یہ ہوا کہ جب وہ آرمی چیف اسی مطلب وہ جو باجوہ صاحب کی کنٹینویشن جاری رہی، ان کے اختلافات بھی ان کے ذہن میں تھے کہ جناب یہ اختلافات بھی ان لوگوں کے آہستہ آہستہ ابھر کے آ رہے ہیں سامنے، تو ان اختلافات میں جب شدت آئی تو پھر اس کا فائدہ جو ہے وہ الٹیمیٹلی نون لیگ کو ہوا. اور بعد میں جب تحریک عدم اعتماد آ گئی اور اس کے بعد جناب معاملات ہم نے دیکھے، تو پھر عمران خان کے ہاتھوں ہی جو ہے وہ جنرل باجوہ پر تنقید کا ایک سلسلہ شروع ہوا، اور انہوں نے بڑے یعنی کہ نا سخت قسم کے بیانات بھی دیے اور بڑا ان کو تابڑ توڑ حملے کیے، جلسے جلوسوں میں ان کو لتاڑا اور باقی ساری چیزیں کی. لیکن بہرحال ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے. اور تو پھر جب فوج نے بھی اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی جب یہ دیکھا کہ یہ بات اب بالکل جو ہے وہ ہر دائرے سے ہر لمٹ سے باہر ہو رہی ہے، تو پھر DGISI نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے یاد دلایا تھا عمران خان صاحب کو کہ جناب آپ جن لوگوں کے بارے میں تنقید کر رہے ہیں، رات کے اندھیروں میں آپ انہی سے ملنے کی خواہش بھی رکھتے ہیں، ملتے بھی ہیں، اور پوری یعنی کہ لائف ٹائم جو ہے وہ ان کو ایکسٹینشن کی بھی آفر کرتے ہیں. تو اتنی ہی بات کریں کہ جتنی آپ سہ سکیں، جتنی آپ میں سکت ہے کہ آپ اس کو برداشت کر لیں، کیونکہ باقی لوگ بھی جو دوسرے اینڈ پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس بھی بہت کچھ ہے بتانے کے لیے، بہت کچھ ہے کہنے کے لیے. تو اگر وہ کہیں گے اور وہ اپنی بات سنائیں گے تو پھر آپ کے پاس شاید کہنے کو یا سنانے کو کچھ نہیں بچے گا. تیسرا جو اہم ٹرننگ پوائنٹ آیا تھا وہ تھا آرمی چیف، یعنی کہ جو نئے آرمی چیف ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ کا. جنرل عاصم منیر کی اپوائنٹمنٹ کا جب معاملہ آیا، پی ٹی آئی نے پوری کوشش کی کہ کسی طرح سے اس کو اتنا کنٹروورشل بنایا جائے. اس وقت جلسے جلوس ریلیاں نکالی، تقاریر کی، اور انہوں نے یہ مکمل طور پہ باور کروانے کی کوشش کی کہ جی جو ابھی یہ حکومت آئی ہے تحریک عدم اعتماد لانے کے بعد 16 مہینے کی حکومت ہے، اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ یہ آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ کرے. انتخابات ہونے چاہیے، انتخابات کے بعد جو بھی حکومت جو ہے منتخب ہو اس کا یہ رائٹ ہوگا کہ وہ آرمی چیف کی جو ہے وہ تعیناتی کرے. خیر اس کے کاؤنٹر آرگیومنٹس بھی آئے، ساری چیزیں آئیں، لیکن وہ ایک موقع تھا کہ جب نواز شریف نے ایک مرتبہ پھر اپنی اتھارٹی جو ہے وہ اسرٹ کی، اور انہوں نے ایک ایسی چال چلی کہ جس کا ابھی تک نون لیگ کو بڑا فائدہ ہو رہا ہے. اب وہ کیا تھا؟ وہ معاملہ یہ تھا کہ 5-6 جرنیل ہیں، ان کی ایک فہرست ہے، اس کے اوپر ڈیلیبریشن ہو رہی ہیں. یہاں سے حکومتی نمائندے وزیر اعظم سمیت جو ہے وہ لنڈن بھی گئے. نواز شریف صاحب نے بظاہر آپ دیکھ لیں کاغذوں میں تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپوائنٹمنٹ نہیں کی، لیکن الٹیمیٹلی اٹ واز ہز ڈیسیجن کہ کس بندے کو آرمی چیف لگانا ہے. اب جب انہوں نے جنرل عاصم منیر کا انتخاب کر لیا، اور جو عمران خان اور جنرل عاصم منیر کی رائیولری کا بھی ہمارے سامنے ہے، جس کا ایڈمیشن بھی خود عمران خان صاحب کر چکے ہیں کہ ماضی میں ان کے کیا معاملات ایک دوسرے سے گڑبڑ رہے، تو اس کے بعد صرف اور صرف جو ہے وہ باقی ساری چیزیں تاریخ کا یا ماضی کا حصہ ہیں کہ کیا ہوا اور کیسے ہوا. اور انفارچونیٹلی جب یہ چیزیں آگے بڑھیں، طول پکڑا ان سب چیزوں نے، پھر 9 مئی ہو گیا. اور 9 مئی کے بعد جو ہے وہ جو پاورفل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے پاس بھی ایک موقع آیا، اور انہوں نے پھر پی ٹی آئی کو صحیح رگڑا دیا. تو لیکن اس طرف میں ابھی نہیں جا رہا ہوں، اس پہ ہم بات کر بھی چکے ہیں اور مزید کسی وقت بات کریں گے. آج کے جو ویلاگ کا پرپس تھا وہ یہی تھا کہ یہ 3 ایسے ٹریٹس ہیں یا 3 ایسی جو ہیں وہ کوالٹیز ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ ان کے ٹرکس ہیں، یا ان کے پاس ایک منتر ہے کہ یار یہ 3 کام میں نے کب کیسے کیسے کرنے ہیں، تو اس کی بدولت مجھے جو ہے وہ پولیٹیکل فائدہ ہو سکتا ہے. اور شاید انہی 3 چیزوں کو اگر آپ پچھلے ان کے ادوار پہ بھی اپلائی کریں کہ انہوں نے ان چیزوں کا کہ موقع کی مناسبت سے آپ نے اپنا کام بولنا ہے، کرنا ہے، اس کے علاوہ آپ نے جو آپ کا اپوننٹ ہے اس کی جو بے وقوفیاں ہیں، مسٹیکس ہیں، اس سے فائدہ اٹھانا ہے. اور پھر ماضی میں بھی اگر آپ دیکھیں جو کی اپوائنٹمنٹس کی ہیں نواز شریف صاحب کے حصے میں آئی ہیں، یہ جو کی اپوائنٹمنٹس کا معاملہ ہے، تو اس وقت وہ ایسی کوئی جو ہے وہ گیم سیٹ کرتے ہیں کہ جو بعد میں ان کو الٹیمیٹلی فائدہ پہنچا رہی ہوتی ہے. تو یہ تمام وہ چیزیں تھیں کہ جن کی بدولت آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب ایک مرتبہ پھر اسٹرانگلی کم بیک کر رہے ہیں، اور شاید اگلی حکومت بھی وہ بنانے جا رہے ہیں. نواز شریف کی جو بارہا انہوں نے ریٹرن کیا پاور کوریڈورز میں یا سیاست میں یا پارلیمان میں، تو اس کے پیچھے یہ وہ ریزنز تھے، اور بھی ہوں گے، لیکن بہرحال یہ وہ بڑے جو ہیں وہ ریزنز تھے کہ جنہوں نے اس پچھلے 5-7 سال میں نواز شریف صاحب کی واپسی کا راستہ ہموار کیا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.